बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान आसफ चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर है। 26वीं आइनी तरमीम को मंजूर हुए आज 2 दिन गुजर चुके हैं। आइनी तरमीम की मंजूरी के बाद मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM, ANP, बाप पार्टी या दीगर जो हुकूमती इत्तेहाद में शामिल सियासी जमातें हैं, उनके तर्जुमान की जानब से किसी किस्म का कोई ऐसी स्टेटमेंट या ऐसा बयान जो है वो जारी नहीं किया गया, मंज़र-ए-आम पर नहीं आया, जिससे कि वो कौम को मुतमिन कर सकें कि इन जो आइनी तरामीम हैं, इनके बदले में आम पाकिस्तानी को क्या फ़ायदा हुआ, उनको क्या रिलीफ मिला, उनके हिस्से में क्या आया। मेरे ख्याल में अगर ये बात की जाए कि उनके पास इस किस्म की गुफ्तगू करने के लिए कुछ भी नहीं है, तो ये बात गलत नहीं होगी। ये तरमीम रिवर्स हो जाएंगी, कालदम हो जाएंगी, कब होंगी, कैसे होंगी, आइंदा जो है पाकिस्तान के अंदर मज़ीद जो बहरान पैदा होंगे या बहरानों का खात्मा होगा, इसके ऊपर तो गुफ्तगू हो रही है। एक आम आदमी को इस आइनी तरमीम के बदले में क्या मिला, इसके ऊपर जो है कोई भी तज़िया नगार, सहाफ़ी, दानश्वर, मुबसरीन जो हैं वो मुकम्मल तौर पर फरामोश कर चुके हैं। किसी में भी ये गुफ्तगू करने की जसारत और इस्तिताअत नहीं है कि वो बताए पाकिस्तान को, पाकिस्तान की अवाम को, कि इन आइनी तरामीम को मंजूर करवाने के लिए जो पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन कायम की गई, जो हालात जो हैं वो हुए, पकड़ दकड़ हुई, पार्लियामेंटेरियंस की जो है वो तौहीन की गई, उनके अहले खाना की तौहीन की गई, और इसके बदले में जो पाकिस्तान की कौम का नुकसान हुआ उसके बारे कोई भी तज़किरा नहीं कर रहा। और आइनी तरामीम की मंजूरी के बाद पाकिस्तानियों का कितना नुकसान होगा और कितनी देर तक नुकसान होगा, इसके ऊपर भी किसी किस्म की गुफ्तगू जो है वो मंजर-ए-आम पर नहीं आ रही। ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर जो है वो खामोशी इख्तियार की गई है। तो मैं चाहता हूँ कि जहाँ पर हुकूमत और अपोजिशन के ऊपर मुख्तलिफ प्लेटफार्म से तनकीद की जा रही है, कहीं पर हुकूमत को गलत कहा जा रहा है, कहीं पर अपोजिशन को गलत कहा जा रहा है, तो इसके साथ साथ जो जितनी भी मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर गुफ्तगू हो रही है या सोशल मीडिया के ऊपर गुफ्तगू हो रही है, मुख्तलिफ चहमगोइयाँ हो रही हैं, सरगोशियाँ हो रही हैं, तो मैं चाहता हूँ कि इसके साथ साथ पाकिस्तानी अवाम को इस चीज़ से भी आगाह किया जाए कि अब तक उनका कितना नुकसान हो चुका है और कितना मज़ीद नुकसान होगा। अगर ऐसी बात नहीं है, तो अगर इन आइनी तरामीम से पाकिस्तानी आम शहरियों को कोई फ़ायदा होगा या हो चुका है या कितना मज़ीद होगा, इसके ऊपर भी जो है ना गुफ्तगू की जाए। खैर, रोज़े अव्वल से सुनते आ रहे हैं पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं, सियासतदान हैं, उसके बाद जो मीडिया एक्टिविस्ट हैं, ये सारे अपने मुफादात के लिए ही आगे बढ़ते हैं, इनका अवाम के साथ कोई तल्लक नहीं है। इस इल्ज़ाम में कितनी सच्चाई है, कितना ये झूठ है, मैं इसके ऊपर बहस नहीं करना चाहता, लेकिन मैं ये ज़रूर बात कहूँगा कि ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम जो है वो बिल्कुल खामोश तमाशाई बनी हुई है। सिर्फ खामोश तमाशाई ही नहीं बनी हुई, बल्कि वो जो मीडिया के ऊपर एक लफ्ज़ों का गोरख धंधा लेकर कारोबार कर रहे हैं, तो आम पाकिस्तानी जो है उनकी वीडियोस देख देख कर और उनके वीडियोस के ऊपर लाइक्स कर कर के जो है उनकी वो जो एक दुकानदारी है उसको मज़ीद चमका रहे हैं। तो बात करते हैं मौलाना फजल रहमान की। तो नाजरीन, मौलाना फजल रहमान की जो 40 साल सियासत है, तो रोज़े अव्वल से ही उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो हमेशा जो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, इक़्तिदार और स्टेटस को में हमेशा कंफर्टेबल रहते हैं। उनका अपोजिशन बेंचों पर बैठना ऐसे ही है जैसा कि एक मछली पानी के बाहर हो। तो नाजरीन, आपने यकीनन मौलाना साहब का वो बयान सुना होगा जिसमें उन्होंने बाजू फैलाकर जो है बड़े तहमकाना अंदाज में कहा था कि हमने जहरीले काले नाग के दांत जो हैं वो निकाल दिए हैं। जूनी 26वीं आइनी तरामीम की मंजूरी हुई, उसके फ़ौरन ही बाद बहुत सी चीज़ें क्लियर हो गई और बहुत सी चीज़ों को समझना जो है वो आसान हो गया। उनमें से एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब के जो वोट इस्तेमाल करके 26वीं आइनी तरामीम मंजूर करवाई गई हैं, तो उसके मुताबिक जो है पाकिस्तान की अदलिया जो है उसको बिल्कुल टेक ओवर कर लिया गया है। अब आगे क्या होगा मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जैसा कि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला किया था कि महसूस नशिस्तें जो हैं वो तहरीक इंसाफ का हक़ है, उन्हें जो है ना फिल फोर दी जाएँ। तो उसके ऊपर जो है इलेक्शन कमीशन ने जो एक वजाहत के लिए दोबारा जो है रिव्यू कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने 26वीं आइनी तरमीम की मंजूरी से 2 रोज़ कबल जो है
ایک وضاحتی جو ہے نا فیصلہ پھر جاری کر دیا، جس میں انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن منگل تک جو ہے تحریک انصاف کو اس کی مخصوص نشستیں جو ہیں وہ الاٹ کر دیں۔ آج چونکہ منگل ہے اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر عمل درآمد کروانے کا پابند نہیں رہا، کیونکہ 26ویں آئینی ترامیم کی منظوری ہو چکی ہے اور اب عدلیہ کے جو قواعد و ضوابط ہیں وہ بالکل تبدیل ہو چکے ہیں۔ اور ہوگا کیا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ بلا توقف اور بہت جلد جو ہے وہ مخصوص نشستیں جو پی ٹی آئی کو دینے کا حکم جاری کیا گیا تھا، اس کے بالکل برعکس جو ہے وہ تمام مخصوص نشستیں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم اور جمعیت علماء اسلام کو جو ہے وہ تقسیم کر دے گی۔ اور جونی یہ مخصوص نشستیں الاٹ ہوں گی تو اس کے فوراً بعد جو ہے کے پی کی کے اندر سینٹ کے انتخابات کروائے جائیں گے، جس سے دونوں ایوانوں کے اندر حکومت کی 2/3 اکثریت یقینی ہو جائے گی۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان کی حکومت کو ضرورت نہیں رہے گی۔ تو ناظرین، جو میں نے گفتگو کی ہے اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آئندہ مستقبل قریب میں مولانا فضل الرحمان کا سیاسی سٹیٹس کیا ہوگا، تو یہ چیزیں ساری کلیئر ہو جائیں گی۔ ہاں، ایک بات ضرور میں کہوں گا کہ مولانا صاحب نے جو بیان دیا تھا کہ میں نے کالے زہریلے سام کے دانت نکال دیے ہیں، تو اب جو سچویشن نظر آ رہی ہے، جو آئندہ ڈیولپمنٹس ہوں گی، اس کے مطابق جو ہے مولانا فضل الرحمان کو یہ دعویٰ جو ہے الٹا پڑ رہا ہے۔ مولانا صاحب کی جو منطق اور ہوشیاری ہے وہ ساری کی ساری ناکام ہو چکی ہے، اور یہ ثابت ہو چکا ہے کہ ہر شیر کا سوا شیر ہوتا ہے کہ مولانا کو کیسے جو ہے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے کھڈے لائن لگا دیا گیا ہے۔ ناظرین، آئینی ترامیم کا کھیل کھیلنے والے کھلاڑیوں نے زبردست طریقے کے ساتھ مولانا فضل الرحمان کو بالکل ناک آؤٹ کر دیا۔ جو مولانا فضل الرحمان نے دعویٰ کیا تھا تو کچھ بعید نہیں ہے کہ وہ دعویٰ ان کے اوپر الٹا پڑے، جیسا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے زہریلے کالے ناک کی جو ہے وہ دانت نکال دی ہیں، تو کچھ بعید نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں وہ کالا زہریلا ناگ جو ہے مولانا صاحب خود جو ہیں وہ ثابت ہو جائیں۔ ناظرین، یہ میری گفتگو آن دی ریکارڈ ہے، آپ اگر چاہیں تو اس کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ مولانا صاحب کو پہلے ڈیزل کے نام سے تنقید کی جاتی تھی، تو مستقبل قریب کے اندر یہ میری بات آپ لکھ لیں کہ مولانا فضل الرحمان کو جو ہے ایک اب نئے جو لقب سے نوازا جائے گا، اور اسی لقب کے ساتھ ان کے اوپر تنقید کی جائے گی۔ وہ لفظ کیا ہے؟ زہریلا ناگ، کالا ناگ۔ اور اب جو ہے مولانا صاحب کو سب بھول جائیں گے کہ ان کو ماضی میں ڈیزل کہا جاتا تھا، اب مولانا صاحب کو جو ہے کالے ناگ اور زہریلے ناگ کے نام سے پکارا جائے گا۔ تو اب بات کرتے ہیں قیدی نمبر 804 کی۔ عمران خان اڈیالہ جیل کے اندر اب بھی قید ہے، اس کے باوجود وہ اپنے مخالفین کے اعصاب کے اوپر بالکل جو ہے حاوی ہے، بھاری ہے، چھایا ہوا ہے۔ اس نے ابھی بھی اپنے مخالفین کے جو ہیں اعصاب شل کیے ہوئے ہیں، حالانکہ اس کی ساری فیملی، اس کی بہنیں، اس کے بھانجا، اس کی بیوی، سارے کے سارے جو ہیں وہ پابند سلاسل ہیں۔ اس کے باوجود حکومت اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ شدید دباؤ کا شکار نظر آ رہی ہے، حالانکہ 26ویں آئینی ترامیم جو ان کا ایک منصوبہ تھا وہ اس کو منظور کروانے میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں، لیکن ان کا دباؤ جو ہے اس میں کسی قسم کی کمی محسوس نہیں ہو رہی۔ تو ناظرین، اس کی ایک بہترین دلیل آپ کے سامنے ہے۔ اگر 26ویں آئینی ترامیم منظور ہو چکی تھی تو پھر کیا ضرورت تھی کہ عمران خان کے ساتھ ملاقات کے اوپر جو پابندی لگائی گئی تھی اس کو جو ہے غیر معینہ مدت تک بڑھا دیا گیا ہے۔ اب یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ غیر معینہ مدت کب تک ہے، کب تک جو ہے عمران خان سے ملاقات کسی سے نہیں کروانے دی جائے گی۔ تو یہ ایک پریشر کی نشانی ہے، ایک دباؤ کی نشانی ہے، جس کے نتیجے میں عمران خان کے اوپر ملاقاتوں کی پابندی میں توسیع کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین، یہ عمران خان کے مخالفین، حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کو ہی بہتر پتہ ہے کہ آخرکار عمران خان کے پاس کون سا ایسا ترب کا پتہ ہے جو ابھی تک اسٹیبلشمنٹ سمیت ان کے جتنے بھی مخالفین ہیں ان کو سکون سے نہیں بیٹھنے دے رہا۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔